अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर और आफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, पिछले दिनों मेरी एक फीमेल व्यूअर यानी औरत ने एक कमेंट किया कि डॉक्टर साहब, मर्दों के लिए तो आपने कई सारे वीडियोस बना लिए, अगर उनके ख्वाहिशात कम हैं, उनको जिनसी तकालीफ है, लेकिन हम औरतों को आपने ये अक्सर नज़रअंदाज किया है। लेकिन ये बात सही नहीं है। इसी अलसेफ होमियो के एक प्ले लिस्ट है और वो वुमेन हेल्थ पर मैंने बनाई हुई है, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर नज़र आ रहा है। इसमें अक्सरियत ऐसी वीडियोस हैं, लेकिन उस औरत का जो मखसूस एक गिला था वो ये था कि डॉक्टर साहब, औरतों में जिनसी सर्द महरी यानी उनकी ख्वाहिशात इतनी कम होती हैं और ये बात वो किसी से कह भी नहीं सकती, और जो इज़दिवाजी अमल है वो उनके लिए एक तकलीफ का बायस बनता है। तो डॉक्टर साहब, काइंडली इस पर आप हमारे लिए कोई वीडियो बनाएं ताकि हमारे इल्म में आ सके कि इसकी वजूहात क्या होती हैं और होम्योपैथिक में वो कौन सी ऐसी अद्वियात हैं कि जो बेज़रर तरीके से उनके ये इस मसले की बेखनी भी की जा सके। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहे। व्यूअर्स, औरतों में सर्द महरी या जिनसी अमल के लिए सर्द महरी का पाई जाना यानी उनका जिनसी अमल के लिए दिल ना करता हो, तो ये एक ऐसा मसला होता है कि जिससे इज़दिवाजी ताल्लुक में दरार सी पड़ जाती है। औरत का दिल होता नहीं है, मर्द का दिल होता है, तो ऐसे में आए रोज़ झगड़े होते हैं। तो चलते हैं और पहले वो वजूहात देखते हैं कि ऐसे कौन से वजूहात हैं कि जिसके बिना पर औरतों में जिनसी सर्द महरी पाई जाती हो। तो उसमें जो सबसे पहली वजह है वो ये है कि ऐसी औरतों में दिन भर के काम काज से इतनी थकान हो जाती है कि उस थकान की वजह से भी उन लोगों का जिनसी अमल के लिए दिल नहीं करता। दूसरी वजह यह है कि ऐसी औरतें जो अपने बच्चों को दूध पिला रही हों, या ऐसी औरतें जो हमल के 9 महीना दौरानिये से गुजर रही हों, तो उनका दिल भी जिनसी ताल्लुक के लिए नहीं करता, क्योंकि हार्मोन के जो लेवल्स होते हैं उसका जो काम की नोयत है वो चेंज हो जाती है। दरअसल जिनसी ख्वाहिश औरत में आना इसलिए ज़रूरी है कि बकाए नस्ल हो सके। तो हमल तो हो चुका है, तो अब नेचुरल जो फिनोमेना है उसमें हमल के दौरान इन औरतों में जिनसी सर्द महरी पाई जाती है। लेकिन ये भी कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। बाज़ औरतों में हमने देखा है कि जिनसी ख्वाहिशात हमल वाले दिनों में ज़्यादा हो जाती है। इसके अलावा जिस्मानी बनावट की बदसूरती या जिस्मानी बनावट में कोई नुक्स हो तो उसकी वजह से भी औरतों में जिनसी सर्द महरी पाई जाती है। इसके अलावा ऐसी औरतें जिनके बचपन में कोई जिनसी इस्तेहसाल हुआ हो, यानी जिनसी तशद्दुद की हिस्ट्री हो औरतों में, तो उन औरतों की भी एक बेजारी होती है इस अमल के लिए। ऐसी औरतें जो नाकाम इश्क की शिकार रही हों, तो उनमें भी ये होता है कि जिनसी सर्द महरी होती है। ऐसी औरतें जिनका हैज़ बंद हो जाता है, सन्यासन पर चली जाती हैं, तो उन औरतों में भी जिनसी ख्वाहिशात कम हो जाती है। जहनी तनाव, परेशानी, टेंशन, डिप्रेशन, ये मुख्तलिफ नाम हैं। अगर इसके शिकार कोई औरतें हैं तो उसकी भी सर्द महरी उन औरतों में देखने में मिलती है। फिर ऐसी औरतें अगर जहनी तनाव और परेशानियों के लिए मेडिसिन लेती हैं तो फिर सोने पे सुहागा हो जाता है, उनकी ख्वाहिशात और भी दब जाती हैं। ऐसी औरतें जो एहसास कमतरी के शिकार हों तो उन औरतों में भी सर्द महरी पाई जाती है। फिर औरतों में 2 हार्मोन हैं, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, तो अगर उनके लेवल्स में कमी बेशी आ जाए तो भी इन औरतों में जिनसी सर्द महरी दिखने को मिलती है।
اگر عورت بہت اوبیسٹی کی طرف چلی گئی ہے، موٹاپے کی طرف چلی گئی ہے، تو وہاں بھی جنسی سرد مہری دیکھنے کو ملتی ہے۔ ایسی عورتیں جن کے پی سی او ڈی یعنی پولی سسٹک اوویرین سنڈروم یا ڈیزیز اگر یہ ہو تو ان عورتوں میں بھی یہ مسئلے مسائل دیکھنے کو ملتے ہیں۔ بعض کپلز میں دماغی ہم آہنگی نہیں ہوتی، تو اس کی وجہ سے بھی عورت سرد مہری کی شکار ہو جاتی ہے۔ بعض عورتوں میں مسلسل جنسی تسکین نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس کام کے لیے بیزاری ان کی مزاج میں آ جاتی ہے، یعنی مرد کا وقت خاص کم ہے، عورت جیسے ہی ہیٹ میں آتی ہے اوپر سے مرد ڈسچارج ہو جاتا ہے، تو اگر بار بار یہ عمل ہوتا ہے تو اس سے بھی عورت بیزاری کی شکار ہو جاتی ہے۔ اب چلتے ہیں ہومیوپیتھک میں رول دیکھتے ہیں۔ ہومیوپیتھک میں ایسی مریضائیں ہم نے ہزاروں میں دیکھی ہیں اور ان کو بالکل ہم نے دماغی طور پر یہ بات بٹھائی ہے کہ بہن میری یہ ایک مسئلہ ہے جینون، اور اس میں آپ کو کوئی شرم کرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ کو ویجائنل ڈرائنس ہے یعنی اندر خشکی ہے، اس کام سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے تو اس کی میڈیسن الگ ہے، اس پر آلریڈی میری ویڈیوز ہیں، بعض ویڈیو کے آپ کو لنکس مل جائیں گے اینڈ اسکرین پر۔ اگر ہارمون اپ اینڈ ڈاؤن ہے تو اس کی الگ میڈیسن ہے۔ اگر جنسی تشدد کی وجہ سے عورتوں میں یہ چیز ڈیولپ ہوئی تو اس کی میڈیسن الگ ہیں۔ اگر کوئی بھی وجہ نہیں ہے لیکن عورت میں سرد مہری ہے جسے جنرل میڈیسن کہتے ہیں، تو جنرل میڈیسن ہومیوپیتھک میں اس کی جو میں آپ کو بتاؤں گا اس سے ہمارے 90% کیسز ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اس میں پہلی میڈیسن جو ہے انوسوموڈیم 1 ہے، اس کی صرف 3 خوراک آپ نے دینی ہے، 2 قطرے زبان پہ ڈالنے ہیں، پھر 10 روز کے بعد دوسری خوراک، پھر 10 روز کے بعد تیسری خوراک۔ بیچ کے دنوں میں آپ کیا دے سکتے ہیں؟ بیچ کے دنوں میں اگر نرم مزاج کی عورت ہے یعنی رو دینے والی عورت ہے تو پلسٹیلا 200 2 قطرے صبح دیں، اور ایگنس کاسٹ 2 قطرے رات کو دیں۔ یہ آپ 2 میڈیسن اس طرح دیں گے، اور ڈامیانہ کیو طاقت میں یعنی مدر ٹینکچر میں 5 قطرے صبح دوپہر شام 1 گلاس پانی میں دیں۔ تو اگر یہ آپ دیں گے تو ہفتہ 10 روز کے بعد اس عورت میں قدرتی طریقے سے جنسی خواہشات کا زیادہ ہو جانا دیکھنے کو ملتا ہے، یعنی ان کا آ جاتا ہے نارمل کی طرف۔ لیکن یہاں بھی میں آپ کو اپنی ایک کلینکل ٹپ بتاؤں گا کہ ایک عورت پر ہم نے قسم یہ دوائی بھی دے دی جو میں نے آپ کو بتائی ہے، لیکن اس کی سیکشول ایروزل نہیں ہو رہی تھی۔ جب ہم نے اس کا بلڈ کمپلیٹ کیا یعنی بلڈ سی پی کی کمپلیٹ پکچر ہم نے اس کی تو اس کی ہیموگلوبن بہت ڈاؤن تھی، 8-9 پر اس کا خون آ رہا تھا۔ تو ہم نے صرف اس کو خون بڑھانے والی ادویات جیسے فیرم میٹ، چائنا، فیرم فاس، اس ٹائپ کے وینیڈیم، اس ٹائپ کی چیزیں جب ہم نے اس کو دی اور اس کا خون بڑھا 13-14 پر آیا تو وہی عورت تھی، اس کے خواہشات بھی ٹھیک ہو گئے۔ تو یہ سمجھنے والی بات ہے کہ آپ اپنے معالج کے پاس جائیں، اس کو کمپلیٹ ہسٹری دیں، اس کو کمپلیٹ علامات دیں، تاکہ وہ ہومیوپیتھک میں آپ کو بہترین ادویات دے سکیں۔ فوڈ میں یاد رکھیں ایسی عورتیں وٹامن سی والی غذائیں، وٹامن ای والی غذائیں، اور ساتھ میں چاکلیٹ لے سکتی ہیں، ساتھ میں انجیر ایک ایسی فروٹ ہے تو وہ اگر وہ لیتی ہے تو اس سے بھی اس کی خواہشات بڑھتی ہیں۔ اور جب بھی وہ کھانا کھائیں تو کھانے کے بیچ میں 3-4 کاشیں وہ لہسن کی لیا کریں، تو اس سے بھی اس کی جنسی خواہشات اپنے نارمل لیول پر آ جائیں گی۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں کسی ایسی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔